आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबिय्यीन हैं, जो खातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। वो एक ऐसा अमल है जो कि एक सूरत है, नस्रुम मिनल्लाहि व फतहुन करीब, कि पहुंच चुकी अल्लाह की मदद और फतह जो है वो बहुत करीब है। नस्रुम मिनल्लाहि व फतहुन करीब, कि जो मदद है वो अल्लाह ही की तरफ से है और फतह जो है वो बहुत करीब है। तो इंशाअल्लाह ताला ये जो अमल है आज का जो मैं आपसे जिक्र करी हूँ बड़ा ही खास है। इंशाअल्लाह ताला इस अमल को जिक्र करने के साथ साथ इंशाअल्लाह आपसे चंद ऐसी बातें शेयर करूंगी जो आपके ईमान में इजाफा भी करेंगी और अल्लाह के हुक्म से आपको जरूर इसका फायदा हासिल होगा। तो आपने गौर और तवज्जो से इस वीडियो को देखना है एंड तक। इंशाअल्लाह अल्लाह करीम आप पर मेहरबान होंगे, आपकी परेशानियों को खत्म फरमाएंगे और आपकी तमाम तर मामलात में रहनुमाई फरमाएंगे। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या आप मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस करें, ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। हम में से कोई भी नहीं चाहता कि इसको किसी की मोहताजी आए या वो मोहताज होना पसंद नहीं करता। वैसे तो हम सब अल्लाह पाक के मोहताज हैं, जो अल्लाह करीम हमें बेशुमार नेमतें देते हैं, मगर हम कभी किसी भी इंसान के मोहताज नहीं होना चाहते। हम चाहते हैं कि अल्लाह करीम हमें इस तरह अता फरमाए कि हम किसी के मोहताज ना हो। लेकिन जो हमारे आमाल हैं या हमारे जो मामलात हैं वो इस तौर पर हैं ही नहीं कि हमें किसी का मोहताज ना होना पड़े, क्योंकि हम जो औलियाल्लाह का जो हम वाक़यात पढ़ते हैं या हम अंबिया कराम के जो वाक़यात पढ़ते हैं, तो जब वो आपसे जिक्र किए जाते हैं तो हमारे जहन में आता है कि उनका लेवल तो बहुत हाई है और वो तो अल्लाह के करीब पहुंचे हुए बंदे थे, अल्लाह के मुकर्रब बंदे थे। तो अल्लाह करीम ने इंसानों में से ही इसी वजह से अंबिया कराम को, औलिया कराम को चुना कि हमें ये बहाना ना मिल सके। हमने उनके तरीकों पर चलना है। और वो तरीके कौन से हैं? वो तरीके थे अल्लाह की मान कर चलना, अल्लाह ताला को किस तरह से राजी किया जाए। कुछ चीजें वजन में इतनी हल्की होती हैं वो पानी के साथ बह जाती हैं, मसलन कागज, लकड़ी, घास फूस वगैरह, लेकिन कुछ चट्टानें होती हैं जो पानी के साथ नहीं बहती बल्कि वो पानी का रुख मोड़ देती हैं। तो हम मोमिन हैं, इसलिए हमें घास फूस या तिनके नहीं बनना बल्कि हमें चट्टान बनना है। बहते हुए पानी का रुख फेरना है, और बहते हुए पानी का रुख तब होगा जब हमारा यकीन जो है वो अल्लाह की जात पर कामिल होगा। ऐसा नहीं होना चाहिए कि जिधर की हवा चले हम घास फूस तिनकों की तरह हम वही की तरफ जो है वो हम डोलते फिरें। हवाओं को भी, चट्टानों को जो है वो हवाओं से भी कोई फर्क नहीं पड़ता। हमें वो बनना है, और वो हम तब बनेंगे जब हम अल्लाह की जात पर कामिल यकीन करेंगे। और कामिल यकीन कब आएगा? जब कोई भी मामला हो, आपने ये आजमाया हुआ, मेरा खुद का आजमाया हुआ है, जब भी कोई परेशानी, कोई मामलात आते हैं, हर इंसान पर आते हैं, इंसान परेशानी मामलात में घिरा ही रहता है, लेकिन कभी भी आप पर कोई भी परेशानी है, बड़ी से बड़ी, छोटी से छोटी, आप फौरन वुजू करें, वुजू करके अल्लाह के हुजूर 2 नफिल अदा करें। उसी वक्त आपको रिलीफ मिलेगा, उसी वक्त आपके दिल को एक सुकून सा मिलेगा। इंशाअल्लाह ताला आपकी परेशानी वो खत्म होगी। और उसके साथ ये आयत जो नस्रुम मिनल्लाहि व फतहुन करीब, ये आपने कब पढ़नी है, किस तरह से पढ़नी है, इंशाअल्लाह मुकम्मल वजीफा आपसे जिक्र करूंगी। इससे पहले एक वाकया मैं आपसे जिक्र करना चाहूंगी। इंशाअल्लाह ताला इसके सुनने से आपको बहुत ज्यादा फायदा हासिल होगा। कहते हैं कि एक मर्तबा हज़रत सिरी सख्ती रहमतुल्लाह अलैह कहीं जा रहे थे और दोपहर का वक्त था। उन्हें नींद आई और वो कैलूला की नीयत से एक दरख्त के नीचे सो गए। कुछ देर लेटने के बाद जब इनकी आंख खुली तो इन्हें एक आवाज सुनाई दी। इन्होंने गौर किया तो पता चला कि दरख्त से आवाज आ रही थी जिसके नीचे वो लेटे हुए हैं। जी हाँ, बिल्कुल, अल्लाह ताला कुछ भी कर सकते हैं। अल्लाह ताला ऐसे वाकयात रूनुमा फरमाते हैं ऐसे फरासत वाले लोगों को। जब अल्लाह करीम अपना कोई पैगाम देना चाहते तो अल्लाह ताला ऐसे वाकयात रूनुमा करवा देते हैं। तो वो दरख्त कह रहा था, या सिर्री कुन मिसली, ए सिरी तो मेरे जैसा हो जा। और ये आवाज सुनकर बड़े हैरान हुए आप, और आपको पता चला कि ये आवाज दरख्त से आ रही है। तो आपने इस दरख्त से पूछा, कैफ अकून मिसला का, ए दरख्त मैं तेरे जैसा कैसे बन सकता हूँ। दरख्त ने जवाब दिया, इन्नल्लज़ीना यरमूननी बिल अहजारी फअरमीहिम बिल अस्मार, कि ए सिर्री,
اے سری، جو لوگ مجھ پر پتھر پھینکتے ہیں میں ان لوگوں کی طرف اپنے پھل لوٹاتا ہوں، اس لیے تو بھی میرے جیسا بن جا۔ وہ اس کی بات سن کر اور بھی زیادہ حیران ہوئے، مگر اللہ والوں کو تو اللہ تعالیٰ نے فراست دی ہوئی ہوتی ہے، لہٰذا ان کے ذہن میں فوراً خیال آیا کہ اگر یہ درخت اتنا ہی اچھا ہے کہ جو اسے پتھر مارے پھر اسے پھل دیتا ہے، تو پھر اللہ رب العزت نے درخت کی لکڑی کو آگ کی غذا کیوں بنایا؟ انہوں نے پوچھا کہ اے درخت، اگر تو اتنا ہی اچھا ہے تو فکیف مسیرک الی النار، یہ بتا کہ اللہ نے تجھے آگ کی غذا کیوں بنایا؟ اس پر درخت نے جواب دیا، ہے سری، میرے اندر خوبی بھی بہت بڑی ہے، مگر اس کے ساتھ ساتھ ایک خامی بھی بہت بڑی ہے۔ اس خامی نے میری اتنی بڑی خوبی پر پانی پھیر دیا۔ اللہ تعالیٰ کو میری یہ خامی اتنی ناپسند ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے آگ کی غذا بنایا۔ میری خامی یہ ہے کہ فَأَمْلَيْتَ بِالْهَوَا هَكَذَا، جدھر کی ہوا چلتی ہے میں ادھر ہی کو ڈول جاتا ہوں، یعنی میرے اندر استقامت نہیں ہے۔ ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم کہتے ہیں ہم نیک اعمال کرتے ہیں، ہم تو اللہ کی عبادت کرتے ہیں، ہم تو نوافل پڑھتے ہیں، لیکن پھر بھی آزمائشیں ختم نہیں ہوتی۔ تو ہمارے اندر یہ استقامت نہیں ہے، اللہ کی ذات پر یقین ہے۔ ہم وظائف کرتے ہیں پھر بھی دل میں یہ آ رہا ہوتا ہے پتہ نہیں پورے ہوں گے کہ نہیں ہوں گے، اللہ ہماری سنے گا کہ نہیں سنے گا، تو یہ ہم نے اپنے دل سے نکالنا ہے۔ آپ نے ایک تسبیح 2 نفل، جیسے کہ میں نے آپ سے کہا ہے، جب بھی کوئی مشکل آئے آپ نے 2 نفل باوضو حالت میں پڑھنی ہے، اور آپ نے ایک تسبیح نصر من اللہ و فتح قریب کے پڑھنے، اور یقین رکھنا ہے کہ میرا اللہ مجھے دینے پر قادر ہے۔ جب یہ یقین ہمارے دل میں آئے گا تو ہم اس چٹان کی مانند ہو جائیں گے جس پر بے شک جتنی مرضی پریشانیوں کے دریا سمندر آ جائیں تو وہ چٹان اپنی جگہ سے نہیں ہلتی، بلکہ ان پریشانیوں کے رخ مڑ جایا کرتے ہیں۔ ان جس طرح پانی کا رخ مڑ جاتا ہے اس طرح ان پریشانیوں کے رخ مڑ جاتے ہیں۔ تو آپ نے اس چٹان کی مانند ہو جانا ہے اور اللہ کی ذات پر ایسا ہی کامل یقین رکھنا ہے کہ میرا اللہ تو مجھے دینے پر قادر ہے۔ اور اللہ کریم یقین کو تب تک آپ کو آزمائش میں رکھتے جب تک آپ کو اللہ کے ہونے کا یقین آپ کے اندر نہ آ جائے۔ آپ انبیاء کرام کے جو بھی آپ کو آزمائش والے واقعات ملتے ہیں، خواہ وہ حضرت ابراہیم خلیل اللہ کا ہو، حضرت یعقوب کا ہو، حضرت اسحاق کا ہو، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی بھی واقعہ ہو، اللہ کریم نے ان کو آزمایا ضرور، لیکن جب انہوں نے معاملات کو اللہ کے سپرد کر دیا تو اللہ تعالیٰ نے فوراً سے ان کی آزمائش کو ختم فرما دیا۔ اسی طرح سے آپ نے اللہ کی ذات پر کامل یقین رکھنا ہے، اور نصر من اللہ و فتح قریب کو آپ نے پڑھنا ہے۔ جب بھی کوئی پریشانی آئے آپ نے اللہ کے ہاں اللہ کے حضور دعا مانگنی ہے، انشاءاللہ اللہ کریم آپ کے حامی و ناصر ہوں گے، آپ کی پریشانیوں کو ختم فرمائیں گے۔ اور اپنے اندر استقامت لائیے، ایسا نہیں ہو جدھر کی ہوا چلے ادھر ہی کو ڈول جائیں، اللہ کو چھوڑ کر اور لوگوں سے مدد کی امید رکھیں، تو یہ ہماری سب سے بڑی غلطی ہے، یہ ہماری سب سے بڑی خامی ہے جو اللہ کو سخت ناپسند ہے۔ تو اللہ کو چھوڑ کر کسی کے در میں سکون نہیں ہے۔ اللہ کریم فرماتے ہیں مجھے چھوڑ دو گے تو کوئی تمہارا ولی نہیں ہے، کوئی تمہارا دوست نہیں ہے، کوئی تمہارا مددگار نہیں ہے۔ تو اللہ کو چھوڑ کر کچھ نہیں رکھا اس دنیا میں۔ تو اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، آپ نے ضرور اس عمل کو کرنا ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔